Assalamu alaikum everyone. What a powerful start we've had to the event. Great talk by Mr. Amir Iqbal. And one of the most interesting insights I thought the takeaway from that session was about the importance of having diversification in vocabulary. क्योंकि जब लुगत नहीं होगी तो ख्याल कैसे बनेगा, ख्याल नहीं होगा तो तसव्वुर कैसे बनाएंगे, तो vocabulary is really important. Now moving on to today's first panel of the day. We have over here a very rich panel, I would say this, because essentially these guys, after all, know the art of earning money, the art of earning more, essentially. So it's going to be a very insightful session. Let's begin with Mr. Uwais Nawaz, who is an international e-commerce expert and investor. Uwais, पिछले सेशन के अंदर डाइवर्सिफिकेशन की बात हुई थी, पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन के हवाले से आमिर साहब ने उसके ऊपर इंडिकेट किया था. You have a very diversified portfolio in terms of real estate investments, automobiles, luxury goods. So tell us how you got interested in this domain, or before that we'd like to understand more about your profile. आपका profile क्या है और आपका इस हवाले से दिलचस्पी कैसे बनी? Thank you for having me here. Assalamu alaikum everyone. मैं अपना start देना चाहूँगा कि I belong to a very humble family. मैं वाली से बिलोंग करता हूँ और मेरे जर्नी कैसे स्टार्ट हुआ जब मैं गांव से उठ के शहर में आया. जब इस शहर में आया तो मैंने देखा कि यहाँ पे तो बड़े बड़े घर एग्जिस्ट करते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ एग्जिस्ट करती हैं. तो मेरे माइंड में ख्याल है कि अच्छा ये चीज़ें लाइफ में होती हैं, क्योंकि मैं गांव से था और मैंने लाइफ में ऐसी बड़ी बड़ी घर और गाड़ियों को नहीं कभी परस्यू किया था. तो खैर मुझे लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट में करता हूँ. तो मैंने अपनी स्टडी कंटिन्यू रखी, साथ में ऑब्जर्वेशंस रखी. मैं अपना थोड़ा सा लाइफ जर्नी बता रहा हूँ कि हाउ आई गेट स्टार्टेड फ्रॉम स्क्रैच. कोई भी कर सकता है, इफ आई डू एनीबॉडी कैन. तो मैं अपनी एफएससी कंप्लीट की. एफएससी कंप्लीट होने के बाद मैं अपनी एजुकेशन के लिए माजू यूनिवर्सिटी कश्फ में मेरा एडमिशन हुआ. मैं थोड़ा सा एक और चीज़ ऐड करता चलूँ कि in my childhood my father got died. Like मैं टोटल 11 साल का था कि मेरे अबू की डेथ हो गई. तो जो मुझे रेस किया वो मेरी वालदा ने रेस किया और कुछ फैमिली मेम्बर्स थे उन्होंने. लेकिन मैं स्टडी मैंने की. मैंने मेरा कश्फ यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ. ड्यू टू फाइनेंशियल क्राइसिस फर्स्ट सेमेस्टर तो मैंने जैसे तैसे करके फीस दे के उसको पूरा किया. लेकिन मूविंग टू द नेक्स्ट सेमेस्टर आई हैव नॉट इनफ मनी टू पे द फीस. मैंने यूनिवर्सिटी को ईमेल की कि मेरे पास इतने पैसे नहीं है टू कंटिन्यू माय स्टडी प्लीज. लेकिन यूनिवर्सिटी, आप सबको पता है माजू यूनिवर्सिटी कश्फ वालों का, उन्होंने मुझे ये रिप्लाई किया और ये रिप्लाई अभी तक मेरे पास सेव है कि आपको यूनिवर्सिटी में आने से पहले नहीं पता था कि कितनी फीस है और सेमेस्टर की कितनी फीस है. तो दे गॉट रिजेक्टेड. उसके बाद मेरी लाइफ ऐसी स्टार्ट हुई. मेरे साथ वाले स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटीज में जा रहे हैं, मैं नहीं जा रहा. फिर मैंने अपनी स्टडी को कंटिन्यू किया एयर यूनिवर्सिटी में. एंड मैं आपको बताता चलूँ कि एयर यूनिवर्सिटी में बैचलर किया मैंने 4 साल का कंप्यूटर साइंस और टोटली ऑन नीड बेस. आई डू नॉट हैव इनफ मनी टू पे द फीसेस. अब वो एयरफोर्स में थे, चीफ फ्रंट ऑफिसर रिटायर्ड थे, तो उसकी वजह से मुझे थोड़ा सा लेवरेज मिला और मेरे यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो गया. फिर बीइंग ए मतलब एक गाँव का बच्चा होने की उससे, और क्योंकि जब हमें घर वाले बाहर भेजते हैं कि वो एक्सपेक्ट करते हैं कि ये बच्चा हमें पे बैक करेगा, तो ये चीज़ बार बार मेरे माइंड में ट्रिगर कर रही थी कि घर वालों ने तो मुझे इसीलिए भेजा है कि तुमने वैसे पे बैक करना है. मैं तो स्टडीज़ में अच्छा नहीं हूँ, मैं एक यूनिवर्सिटी से दूसरी यूनिवर्सिटी में स्विच कर रहा हूँ, ड्रॉप आउट हो रहा हूँ. तो उसके बाद अल्लाह से मदद मांगी, अल्लाह से रास्ता मांगा, तो मैं इस ऑनलाइन फील्ड को ज्वाइन किया. उसकी जो स्टार्टिंग है इसी तरह के इवेंट्स में जाना, कभी नेशनल इंक्यूबेशन में इवेंट्स हो रहा है, कभी जिनाह कन्वेंशन सेंटर में हो रहा है, तो डिफरेंट ऑनलाइन फील्ड्स का पता चलता गया. तो मैंने फाइवर से स्टार्ट लिया, अपवर्क से स्टार्ट लिया. मैं अपनी स्टोरी को शॉर्ट करूंगा. चौथे पांचवें सेमेस्टर में जब मैंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की कि अवैस तुम्हारा जीपीए तो नहीं आ सकता, तो कुछ और लाइफ में कर लो, तो मैंने अपनी स्ट्रगल लाइफ स्टार्ट कर ली. फिर जब मैंने फाइवर पे स्टार्ट किया, मेरे घंटे लग रहे हैं, 15 घंटे 12 घंटे बैठ के काम कर रहा हूँ, पैसा नहीं बन रहा. तो एक चीज़ फिर मैंने अपनी अल्हम्दुलिल्लाह साथ में स्टडीज़ को जारी रखा है. यूट्यूब पे डिफरेंट मेंटोर्स को बुक स्टडी किया. तो एक चीज़ मेरे माइंड में आई और अल्लाह ने उसकी वजह से, एक माइंडसेट होता है, एक विजडम होता है, इंसान के पास विजडम होना चाहिए. मेरे माइंड में ये आया कि अगर इंसान के पास 24 घंटे हैं और उसमें वो सारी चीज़ें निकाल के 12 से 13 घंटे वो काम कर सकता है, कि why not I should invest my time on the big scale project instead of the small. क्योंकि 12 घंटे लगा के मैंने छोटी चीज़ पे काम करके भी पैसा कमाना है
اور وہی 12-13 گھنٹے لگا کے کچھ بڑی چیز پہ کام کر کے بھی میں نے پیسہ لگانا ہے. تو جو میں فائبر اپر وغیرہ کر رہا تھا مجھے پتا چلا ای کامرس کا. میں نے جب دیکھا جیف بیزوس کو, امیزون کو, میں نے کہا یار جب وہ اتنی $1 بلین کی انڈسٹری ہے تو وائی شوڈ آئی گو ٹو دیٹ سائڈ. تو میں نے وہاں پہ ای کامرس کی جرنی اسٹارٹ کی. وہاں پہ میں نے پھر لازمی بات ہے انٹرنیشنل ای کامرس کا اتنا ایکسیس نہیں ہوتا, تو آئی اسٹارٹیڈ فرام پاکستان. دراز سے شروع کیا, فیس بک پیجز سے بیچنا شروع کیا. پھر وہ پاکستان میں بہت سے چیلنجز ہیں, کیش آن ڈلیوری کا وہ پرانا سسٹم جس کی وجہ سے بہت سے ہم یہ کہ پاکستانی میرا ملک ہے لیکن اس میں اتنے چیلنجز ہیں کہ انسان گرو نہیں کر سکتا. وہی بات پھر میرے مائنڈ میں آئی کہ پاکستان پہ میں نے اسٹڈی کیا, ریسرچ کیا کہ پاکستان کی ای کامرس کی مارکیٹ $20 ملین کی ہے. یو ایس کی ای کامرس کی مارکیٹ $80 بلین کی ہے. انسٹیڈ جو یورپین ہے یو کے اس میں $4 بلین کی. تو میں نے کہا وائی ناٹ آئی شوڈ چوز دا پاتھ ویئر $18 بلین ایگزسٹ انسٹیڈ آف $20 ملین. ٹائم انرجی ایک لگنی ہے, وہ میں یو ایس کی مارکیٹ میں لگا دوں یا پاکستان کی مارکیٹ میں لگا دوں. مجھے اللہ نے 24 گھنٹے دیے جس میں سے 12 گھنٹے میں نے کام کرنا ہے. تو میں نے انٹرنیشنل مارکیٹ کو چوز کیا. اس میں اب تو لازمی بات ہے پوری کیسے فیلئر ہے, نو انویسٹمنٹس نتھنگ, جسٹ لرننگ کی, نیٹ ورکنگ کی. اور الحمدللہ میں کنکلوڈ کرنا چاہوں کہ آج سے 3 سال پہلے انٹرنیشنل ای کامرس میں نے اسٹارٹ کی اینڈ ناؤ آئی ہیو جنریٹڈ اوور $3 ملین سیلز الحمدللہ. اور جن بڑی گاڑیوں کے خواب دیکھتا تھا الحمدللہ آج میں اس ایونٹ میں اپنی بتانا نہیں چاہیے جسٹ فار دا موٹیویشن کہ جہاں میری طرح کی یوتھ بیٹھی ہوئی ہے وہ سمجھتی ہے کہ وداؤٹ انویسٹمنٹس پیسے نہیں بنتے یا انٹرنیشنل مارکیٹ میں پاکستان میں رہ کے پیسے نہیں بن سکتے. اٹس ڈویبل. آج الحمدللہ 2.5 کروڑ کی گاڑی میں یہاں پہ آیا ہوں اور یہ ساری چیزیں ود ان 3 ایئرس میں نے اچیو کی ہیں. اور الحمدللہ جو اسپورٹس گاڑیاں موویز میں دیکھتے تھے الحمدللہ ابھی ود ان 2 days میری اپنی میرا پسندیدہ گاڑی پورش ٹائٹن جو میں نے 5 کروڑ کے الحمدللہ بائی کی ہے اونلی ان from international e-commerce without investments. Now میں ایک چیز ایڈ کرتا چلوں کہ جیسے آپ نے مجھ سے کوشچن کیا ڈائیورسفائی کیسے کیا. پیسہ ہمیشہ ایک اسکل سے بنتا ہے, یہ میری بات یاد رکھیے گا. 2 کشتیوں کے سوار ہمیشہ ڈوبتے ہیں. ایک اسکل کو پکڑ لیں, چاہے وہ ریئل اسٹیٹ ہے چاہے وہ ای کامرس ہے. میں ای کامرس کو اس لیے پسند کرتا ہوں, اس دا فیوچر. اے آئی آ رہی ہے, وہ ڈیزائنرز کو اپنی طرف کھینچ رہی ہے, ڈیزائنرز کو وائپ آؤٹ کر رہی ہے مارکیٹ سے, ڈفرینٹ انفلوئنسر کو وائپ آؤٹ کر رہی ہے. لیکن ای کامرس کو کیسے کر سکتی ہے؟ فزیکل پروڈکٹس کو بکنا ہے, وہ ہماری لائف کو آسان کر سکتی ہے لیکن ہمیں ٹیک اوور نہیں کر سکتی. باقی جتنے بھی آن لائن ڈیجیٹل فیلڈز ہیں جیسے گرافک ڈیزائننگ ہے, کنٹینٹ رائٹنگ ہے, آپ دیکھ رہے ہیں وقتاً اے آئی کو وہ کر رہی ہے. اب میں اپنی پورٹ فولیو کو ڈائیورسفائی کیا. جب ایک اسکل سے میں الحمدللہ پیسے کما رہا تھا, اتنے پیسے آ رہے تھے, اس کے بعد میں نے اپنے آپ کو ڈائیورسفائی کیا ملٹیپل اسکلس میں. آج میرے پاس 6 to 7 بزنسز ہیں. اسلام آباد کے گیسٹ ہاؤسز میں میری انویسٹمنٹس ہیں F6 F7 کے, میری ایٹ سے امیزون میں انویسٹمنٹس ہیں. لیکن بتاتا چلوں کہ ساری چیزیں تو چل رہی ہیں لیکن میں پیسہ ابھی بھی انٹرنیشنل ای کامرس سے کماتا ہوں, باقی سارا انویسٹمنٹ سے کماتا ہوں. ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹس, امیزون میں انویسٹمنٹس, ایٹ سے میں انویسٹمنٹس, مجھے تو یاد بھی نہیں کہاں پہ میرے اندر انویسٹمنٹس ہیں. تو وہ کیوں کیا؟ جسٹ دا سیک آف پیسو انکم, کہ میری منتھلی ایک پیسو انکم آئے, پیسو انکم سے میرا کچن سیکیور ہے, باقی جو میں ایکٹیو انکم کما رہا ہوں اس سے میں اپنی خواہشات پوری کروں جو میں کر رہا ہوں. ماشاءاللہ, ویری انسپائرنگ اسٹوری ٹو بگن ود. اب دلچسپی بیسکلی آپ کی ضرورت کی بنیاد پہ بنی اور پھر آپ نے جیسے مینشن کیا کہ یو گاٹ دی ایکسپوجر بائی اٹینڈنگ ڈفرنٹ ایونٹس, وہاں سے آپ نے نیٹ ورکنگ کی, اسکلس کو ایکوائر کرا, لرننگ کی اور الٹیمیٹلی آپ اس پوائنٹ پہ پہنچے جہاں پہ آپ نے اپنے اسکل سیٹ کو, اپنی اویئرنیس کو, اپنے نیٹ ورک کو لیوریج کرتے ہوئے میکسیمم افیکٹ ابھی آپ جنریٹ کرتے آ رہے ہیں ماشاء اللہ. Moving on to our next panelist, Khurram Shehzad Saab is the head of digital partnerships and product integrations at Zindagi JS Bank. Khurram Saab, آپ کا کسٹمر انٹریکشن آپ کی فیلڈ میں بہت زیادہ پرومیننس رکھتا ہے, تو آپ کی دلچسپی اس ایریا میں کس طریقے سے بنی, اور اس سے پہلے آپ اپنے بارے میں بھی کچھ اپنا تعارف کرائیے. Congratulations for all the achievements which you have. It's actually really inspiring to hear something from a very young guy. I will tell about myself. I am a digital financial expert. I started this journey 13 years back with MCB. I joined MCB as an intern, and at that time digital banking was something which was very new.
So people were more interested towards cash-based transactions and all that stuff. But yes, later on, revolve ہوا اور ہم لوگ جو ہے وہ ڈیجیٹل فائنینشیل سروسز کو زیادہ اب دیکھ رہے ہیں کہ گروم ہو گئی مارکیٹ اور انڈسٹری میں. سو مجھے اس میں انٹرسٹ نظر آیا. ایک تو انوویشن, I was always very fond of innovation and technology. اور I have been associated with lots of fintechs in the last 13 years. I have launched 4 major wallets of Pakistan. I was part of Pakistan's largest wallet as well. Worked there for 4 years. And now I'm working in Zindagi. Customer interaction کے point of view سے اگر بات کریں, so it's my passion to solve problems for businesses and for entrepreneurs actually. So ہم لوگ different innovations کر رہے ہیں ڈیجیٹل فائنینشیل انڈسٹری کے اندر تاکہ ہم لوگ آپ لوگوں کو سرو کر سکیں in a right manner. ابھی اویس نے بات کی ہے کیش آن ڈیلیوری کی. کیش آن ڈیلیوری میں بہت سے آرڈرز ایسے ہوتے ہیں جو کہ آبویسلی جب آپ جاتے ہیں کسٹمر کے پاس تو کسٹمر آپ کو کیش پے نہیں کرتا اور آرڈرز کینسل ہو جاتے ہیں. وی آر ورکنگ آن اے کٹنگ ایج ٹیکنالوجی ویئر وی آر ایکچولی ڈیزائننگ اے ڈائنامک QR which will be linked with your orders. اور کسٹمر وہیں سے پے کرے گا, آن لائن پے کرے گا. انٹرنیٹ پیمنٹ گیٹ ویز جو ہیں وہ ابھی ہمارے پاس بہت زیادہ ایوالو کر چکے ہیں. لوگ انٹرنیٹ پیمنٹ گیٹ ویز یوز کر رہے ہیں, فائنینشیل لٹریسی کی طرف جا رہے ہیں. سو اگر میں اپنی بات کروں, میرا ایریا آف انٹرسٹ ایکچولی انوویشن ہے اینڈ ٹو سرو پیپل اینڈ ٹو سالو پرابلمس. دیز آر 2-3 things which I follow a lot. Very interesting. لوگوں کی پرابلم سالو کرنے کے ذریعے سے ہی پیسہ کمایا جا سکتا ہے. So it's very inspiring in that sense. Let's move on to our next panelist, Mr. Farooq Baloch. He is a stock market investor and trainer. Sir, stock market کے حوالے سے ایک جنرل پرسیپشن ہے کہ ٹریڈیشنل ویلتھ جو جنریٹ کی جاتی ہے اور اوور ڈیکیڈز کی گئی ہے وہ اسٹاک مارکیٹ کے ذریعے سے کی گئی ہے. تو آپ کا اسٹاک مارکیٹ میں رجحان کیسے بنا؟ جی, first of all, thank you for having me and I appreciate and congratulate both young guys. MashaAllah. جہاں تک میرا تعلق ہے سر, میں نے اپنا کیریئر اسٹارٹ کیا اسٹاک ایکسچینج سے ایز اے فائنینشیل انالسٹ. I served 3 years over there. پھر مجھے پیشن تھا ٹیچنگ کا. Then I joined economics اور الحمدللہ اسلام آباد اور پنڈی کی کوئی ایسی یونیورسٹی نہیں ہے جہاں میں نے نہ پڑھایا ہو. تو پھر اس کے بعد میں نے اپنا CFA کو پڑھایا, ACCA کو پڑھایا, چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کو, thousands of students الحمدللہ پاکستان. اور پھر مجھے شوق ہوا کہ چونکہ میں نے اسٹارٹ ہی وہاں سے کیا تھا تو میں چاہتا تھا کہ پیسو انکم کی طرف لوگ سوچیں. تو پیسے جیسے سر نے بتایا کہ ایکٹیو انکم تو ہے, تو ایکٹیو انکم میں وی ورک فار دی منی, لیکن جو پیسو انکم ہے اس میں منی ورکس فار اس یا فار می فار یو. تو جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو سر میں نے اس کو شروع کیا. اور جو آپ نے متھ کی بات کی کہ متھ ہے وہ یہ ہے کہ جی یہ فراڈ ہوتا ہے اور اس میں سے پیسے لوگوں کے لٹ جاتے ہیں اور یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. سر اگر کسی کام کو بھی آپ بغیر سیکھے ہوئے کریں گے نا تو پھر یہ پرابلم ہوگی. ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے کہ ہم سیکھنے پہ توجہ نہیں دیتے, ٹائم نہیں ضائع کرنا چاہتے. میجورٹی سٹوریز یہی ہوں گی جو میرے بھائی نے کہا, میرے ماموں نے کہا وہاں انویسٹ کر دو, تو سر ایسے نہیں ہوتا. جی بیسیکلی ٹیکنیک بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے پیسہ کمانے کے لیے. اسکل ہے سر, فل فلیج اسکل ہے, اور ہم اس کو اپنی یونیورسٹی میں باقاعدہ جیسے ایک کورس کے طور پہ لانچ کر کے لوگوں کو سکھاتے ہیں جس میں ہم A to Z بتاتے ہیں. ڈیفینیٹلی اسٹاک مارکیٹ از اے ویری ٹیکنیکل ڈومین, اور ظاہر سی بات ہے کسی بھی ایریا میں اگر ہمیں پیسے کمانے ہیں تو ٹیکنیکل ایکسپرٹیز اس حوالے سے ہونا بہت ضروری ہے. سو سر ویل کم بیک ٹو یو لیٹر آن. موونگ آن ٹو آور نیکسٹ پینلسٹ مسٹر ابتسام بابر, ریجنل مینیجر اسپیشل انیشیٹوز زندگی JS بینک. پیسہ کمانے کے لیے انیشیٹو لینا بہت ہی ضروری ہے. وداؤٹ انیشیٹو وی کیناٹ گیٹ اینی ویئر. So tell us about your background and how you got interested in wanting to take initiatives essentially. So assalamu alaikum. Thank you so much Amir for inviting me and having this successful event. मेरा जो background है, my background is in engineering, but when I was in my university, तो हम देखते हैं कि यूनिवर्सिटी में जो most of the students startup start करते हैं वो 7th या 8th semester में करते हैं. And after 7th और 8th semester वो अपने startup पे काफ़ी ज़्यादा काम करते हैं, but after that जब वो graduate होते हैं تو ہم ایک پرابلم دیکھتے ہیں کہ انہیں فائنینشیل اسٹیبلٹی چاہیے ہوتی ہے, اور فائنینشیل اسٹیبلٹی کے ساتھ ان کو جاب کرنی پڑتی ہے, اور جب وہ جاب کی طرف جاتے ہیں تو وہ اپنا اسٹارٹ اپ چھوڑ دیتے ہیں.
ऑलमोस्ट कोई 100 में से सिर्फ 3 और 4% पीपल होते हैं जो आफ्टर जॉब भी अपने स्टार्टअप को अपने पैशन की वजह से कंटिन्यू करते हैं और उसके ऊपर वर्किंग करते हैं। तो जब मैं अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ में था, मैंने ये प्रॉब्लम फेस की कि सबसे पहले तो जब आइडिया था तो उस आइडिया को कोई सपोर्ट करने वाला नहीं था। जब उस आइडिया को एक फेज पे जाके सपोर्ट करने वाले कोई मिलते हैं, जब आप एक मैच्योर स्टेज पे पहुंचते हो, तो तब आपको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी चाहिए होती है, तब आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप फुल टाइम उस अपने आइडिया के ऊपर काम कर सको। तो तब से ताकि हमने एक ऐसी प्रॉब्लम सॉल्व करनी है कि जब स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में आए, बजाय इसके कि वो 7th या 8th सेमेस्टर में जाके उसके पास स्टार्टअप की अवेयरनेस आए, तो वो स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर ही एक सोच ले कि आफ्टर ग्रेजुएशन आई हैव टू लॉन्च अ प्रोडक्ट एंड आई हैव टू वर्क ऑन इट फ्रॉम द वेरी स्टार्ट। और सेम ये 1 या 2 दिन की बात नहीं है, एक पूरे माइंडसेट की बात है कि जो यूनिवर्सिटीज में स्टूडेंट्स के अंदर चेंज लेके आना है, जहाँ 7th या 8th सेमेस्टर के स्टूडेंट्स फर्स्ट सेकंड को सपोर्ट करेंगे। सिमिलर अभी भी जो हम जिंदगी प्राइज में भी कर रहे हैं, विच इज वन ऑफ द बिगेस्ट इनिशिएटिव ऑफ जिंदगी MJS बैंक, कि स्टूडेंट्स के अंदर ये माइंडसेट का चेंज आए जहाँ यंग एंटरप्रेन्योर्स को सपोर्ट करें। जहाँ तक बात है इनिशिएटिव्स, तो इन सोशल एंटरप्रेन्योरशिप इनिशिएटिव इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। और जो आपका इनिशिएटिव है वो एक पैशन ड्रिवन होना चाहिए। आपको ये नहीं होना चाहिए कि मैं एक बिजनेस करने जा रहा हूँ, आपके पास एक माइंडसेट ये होना चाहिए कि आप एक सोशल प्रॉब्लम लेते हो और आप देखते हो कि मैंने एक सोशल प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। अगर दिस प्रॉब्लम इज 100%, आई हैव टू रिड्यूस इट बाय 70%, और उसके साथ यू हैव टू सी हाउ यू हैव टू बिल्ड अ बिजनेस। तो जितने भी स्टूडेंट्स इधर हैं एंड ऑल द यूथ, मेरा उनको एक ही आई हैव एडवाइस एंड सजेशन कि व्हेन यू आर गोइंग टू बी एन एंटरप्रेन्योर, या जब आप कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, इसको ये सोच के स्टार्ट ना करें यू हैव टू मेक प्रॉफिट या पैसे बनाने हैं। आप ये सोचें एक प्रॉब्लम पकड़े एंड आई हैव टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम। जिस दिन वो प्रॉब्लम सॉल्व होगी यू विल बी वन ऑफ द बिगेस्ट बिजनेसमैन। सो दिस इज माय एडवाइस टू ऑल। आपकी बात से मुझे ये अंदाज़ा हो रहा है कि इट इज़ सो इम्पोर्टेंट टू टेक एवरीवन टुगेदर व्हेन मूविंग फॉरवर्ड टू मेक मनी। सो और आपने माइंडसेट की बात की, आई विल कम बैक टू दिस। माइंडसेट के हवाले से इत्तिसाम साहब की बात को लिंक अप करते हैं कि पाकिस्तान में पोटेंशियल है, एक यूथ बल्ज है। जिस तरीके से आप नौजवान हैं, आपने मेहनत करके जैसे कि अपनी एवेन्यूज़ खोले हैं, तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तानी यूथ अपने पोटेंशियल को रियलाइज़ करने में नाकाम क्यों हो रहा है? मतलब अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं लेकिन नाकामी क्यों हो रही है? जिसकी वन ऑफ द मेन रीज़न के है डिस्ट्रैक्शंस बहुत ज़्यादा है। मैं बेसिकली ऑनलाइन फील्ड से हूँ, ई कॉमर्स फील्ड से हूँ, तो आजकल जैसे ई कॉमर्स का या ऑनलाइन फील्ड का ट्रेंड है, तो हर बंदा कोई ना कोई ऑनलाइन किसी न किसी फील्ड में इन है। तो हमारी यूथ आज एक काम स्टार्ट करती है, उसको 6 माह तक पाए तक मील तक पहुँचाए बगैर किसी दूसरे का ऐड देखती है कि वो इस ऑनलाइन स्किल से इतने पैसे कमा रहा है, वो वहाँ पे चली जाती है। इंस्टेड जो फील्ड उसने पकड़ी है उसको मूव ऑन करे, उसमें फेल हो, दोबारा उठे, साल लगाए, 2 लगाए, लेकिन क्या है डिस्ट्रैक्शंस सोशल मीडिया की वजह से इतनी ज़्यादा है कि वो एक चीज़ पे स्टिक नहीं रहते, जिसकी वजह से हमारी यूथ अक्सर नाकाम है। मैंने पहले ही अपनी स्पीच में थोड़ी सी बात की कि पैसा एक स्किल से बनता है। कभी भी आप 2-3 कामों को एक साथ शुरू किए हुए नहीं बनता। वो तब पॉसिबल है जब बंदा एक सर्टन लेवल पे पहुंच जाए, नंबर ऑफ इन्वेस्टमेंट्स उसके पास आ जाए, वो भी डाइवर्सिफाई करे। स्टार्ट में अगर पैसा नहीं है, किसी एक स्किल को पकड़ें, उसके लिए आपका माइंडसेट और विजडम बहुत बेटर करता है, क्योंकि अल्लाह ने 24 घंटे दिए हैं, 12 घंटे आपने काम करना है। वो आपकी मर्जी है मजदूरी करके दिन का 500 कमा लें, या किसी बड़ी बिग फिश मार्केट में काम करके बड़ा पैसा कमा लें, टाइम्स आपके पास सेम है। दिस इज द मेन रीजन आई कैन अंडरस्टैंड इन माय। It's about maximizing. बेसिकली टाइम को मैक्सिमाइज करने वाली बात आ गई है। लिमिटेड टाइम है और उसके अंदर एक ऐसा कॉम्बिनेशन लेके आना है जिसके जरिए से मैक्सिमम इफेक्ट जनरेट कर सकें। खुरम साहब, आपके पास स्किल सेट है जिसके जरिए से आप इनोवेटिव आइडियाज को मनी मेकिंग स्कीम्स में एसेंशियली कन्वर्ट कर देते हैं। तो हमें बताइए कि वो क्या चीज़ें हैं जो हमें जहन में रखनी चाहिए, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, फंडामेंटली क्रूशियल है, जिनके जरिए से हम आइडियाज हों, मतलब इनोवेटिव हों। जाहिर सी बात है क्योंकि टेक एवोल्यूशन आ रही है, इनोवेटिव आइडियाज हों, लेकिन कुछ ट्रेडिशनल आइडियाज भी साथ साथ चल रहे हैं। तो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि कोई भी आइडिया हो उसे
इकोनॉमिक वैल्यू प्रोपोजिशन के अंदर कन्वर्ट करने के लिए क्या चीज़ों की ज़रूरत है? जी, I would like to reiterate few words जो यहाँ पे मेरे सारे पैनलिस्ट हैं उन्होंने किए हैं। देखिए, हम लोग कह रहे हैं प्रॉब्लम सॉल्व करनी चाहिए, that's the biggest thing. So for instance, if you are solving a problem and that fits that market, that is the only way, right? For instance, हम financial industry के अंदर we try to launch lot of products. हर product successful नहीं होती। There are some certain products which are very successful, and the other products are basically the products which are helping those products to grow, right? Engagement tools होते हैं और multiple चीज़ें। जब आप कभी कोई ये चीज़ develop कर रहे हैं, design कर रहे हैं, so it's very important to understand the need of that time, understand the dynamics of that market, and to understand need of the customer as well. For instance, if I am launching a product and मैंने कोई survey नहीं किया है, I haven't had focus group sessions with customers, और मुझे अपनी target audience नहीं पता, then that product is, yes, in my brain, very good product. But when I will launch that product and in the market, that product will fail, what's the reason behind that? Because I have not done my research work at the start. It's very, very, very important. So I have mentored few startups as well. मैं हमेशा मेरी उनको एक ही suggestion होती है whenever they are in ideation phase. Spend some more time and think thoroughly and make an informed decision, right? So it's just like आप जब भी कभी कोई एक चीज़ launch करने जा रहे हैं तो आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए what is the total addressable market, what is the total obtainable market, and what will be your share and what's your percentage in that market and how are you gonna tap that market. That's very, very, very important. जब भी कभी हम लोग obviously we have learned after massive failures, और हमेशा याद रखिएगा कि success जो है वो failure के बाद आती है. So it's very important to fail first. Yes, कुछ startups या कुछ entrepreneurs ऐसे हैं जो from the beginning ही successful हो जाते हैं. There is a reason behind that. They have done a lot of research work, right? आप अवैस की बात करें तो अवैस भी obviously I'm 100% sure international e-commerce की बात करें तो उन्होंने बहुत ज़्यादा research work की होगी, ठीक है, कुछ टाइम लगाया होगा. अभी यूथ की भी आप लोगों ने बात की कि यूथ क्या कर रहे हैं, हमारा यंगस्टर्स क्या करते हैं, वो सिर्फ ऐड देखते हैं और उसकी बेसिस पे कहते हैं अच्छा यार वो बंदा फॉर इंस्टेंस बाइक बेच रहा है और पैसे कमा रहा है, मैं भी बाइक बेचूंगा. वो किस जगह पे बाइक बेच रहा है, वो किस ऑडियंस को टारगेट कर रहा है, वो कैसे टारगेट कर रहा है, दैट इज मोर इम्पोर्टेंट एंड व्हाई ही स्टार्टेड दैट बिजनेस. सो रिसर्च इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. मार्केट फिट होना प्रोडक्ट का बहुत ज़रूरी है. ये वो सारी चीज़ें हैं जो कि हम लोग जब भी कभी कोई प्रोडक्ट डिज़ाइन कर रहे होते हैं हम ये लाजमी करते हैं. दैट्स व्हाई SWOT analysis is very very important in order to launch a product and to grow a product. Very interesting. Research और फिर research based strategy and then obviously execute जब हम उसे करने जाएंगे तो we'll encounter failures और फिर उसके अंदर resilience का element भी बहुत ज़्यादा आ जाता है. But essentially the foundation lies in research and strategic execution. Farooq Saab, in the Western world, stock market is very important. Economic function जो countries का है, nations का है, वो stock market के जरिए से sort of progress कर रहा होता है. पाकिस्तान में हम stock market उस वक्त सुनते हैं जब कोई political shift आता है. News में stock market का सिर्फ उस वक्त sort of mention उभर के आता है. So आपकी नज़र में, because आपने mention किया कि आप you have been teaching across various institutions and बहुत सारे लोगों के साथ आपका interaction रहता है, तो what do you see कि लोगों की नज़र में स्टॉक मार्केट के हवाले से क्या मिथ्स हैं और like उन मिथ्स के रिस्पॉन्स में आप क्या शेयर करना चाहते हैं? जी, ये बहुत इम्पोर्टेंट आपने क्वेश्चन किया. मैं चाहूँगा कि जो ऑडियंस हैं वो हमारे ज़्यादातर बिजनेस और अकाउंट्स के ग्रेजुएट्स हैं, तो अगर वो कुछ इम्पोर्टेंट स्टैटिस्टिक्स मैं शेयर करना चाहता हूँ. अगर आप सर यूएसए में देखें तो अराउंड 60% of the population they invest in the stocks. They are financially literate enough, they can invest. UK में around you can say 40%, right? But when you come to India, हमारा neighboring है, वहाँ 5% है. But in Pakistan this is 0.11%.
which mean every one individual out of 1000 they are familiar, they are financial literate, they invest. So बहुत बड़ा gap available है, number one. Number two, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, ऑनलाइन अकाउंट ओपन होता है, मोबाइल पे आप एप्स हैं, आप मोबाइल पे ट्रेड कर सकते हैं और आप जॉब के साथ कर सकते हैं, अपने बिजनेस के साथ कर सकते हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है. और बहुत इंटरेस्टिंग बात, देखिए हम सारी बातें कर रहे हैं जो पैसिव इनकम के हवाले से, एक्टिव इनकम के हवाले से जो दो पार्टिसिपेंट्स वो बात कर रहे हैं, मेरा फोकस है पैसिव इनकम के पॉइंट ऑफ व्यू से. जब आप पैसिव इनकम की बात करते हैं तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि रिटर्न कितना मिल रहा है उसका. तो आप जरा देखें कि पाकिस्तान में जितनी इन्फ्लेशन है, और इस पे बहुत लंबी बहस हो सकती है कि एक सूटेबल रेट ऑफ रिटर्न क्या होना चाहिए. ये नहीं कि आपने जहां मर्जी इन्वेस्ट कर दिया 10% मिल रहा है, 20% मिल रहा है, तो एटलीस्ट आपका जो रेट ऑफ रिटर्न है वो इन्फ्लेशन रेट से तो ज्यादा होना चाहिए. बैंक्स आपको क्या ऑफर कर रहे हैं, अगर आप देखें मोस्टली 20-22% पर एनम, और पाकिस्तान में इन्फ्लेशन जो हमारी ऑफिशियल है वो 38%, 14% है. तो आपकी पैसे बजाय इंक्रीज होने के, बिजनेस के साथ लोग बैठे, तो यू आर लूजिंग योर परचेजिंग पावर ऑफ मनी. यानी अगर आज 100 रुपए से 1 केजी चीनी आती है और आपके बैंक में एक साल के बाद 122 हो जाते हैं, 122 रुपए हो जाते हैं, और चीनी 140 रुपए पर केजी हो जाती है, तो यू आर नॉट एबल टू बाय 1 केजी विद आपको प्रॉफिट के बाद भी यू आर अनएबल टू बाय द सेम क्वांटिटी. तो एक्चुअली परचेजिंग पावर लूज हो जाती है. तो इस पे स्टॉक एक्सचेंज का जो एनुअल रिटर्न रहा है, कोई गेस कर सकता है पाकिस्तान का स्टॉक एक्सचेंज का एनुअल रेट ऑफ रिटर्न? स्टूडेंट में से जो बिजनेस एंड अकाउंटिंग के ग्रेजुएट्स हैं जो 7th 8th सेमेस्टर में आए हैं, इंटरेक्टेड विद देम, एनी गेस 2023 में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का एवरेज रेट ऑफ रिटर्न, एनी गेस? इट्स 55%. और इसमें नफा और नुकसान सारी कंपनी शामिल है, नफा और नुकसान वाली सारी, इसमें पीआईए भी शामिल है. दिस इज एवरेज रिटर्न ऑफ around 400 companies, 55%. But if you learn these skills, तो ऐसी भी कंपनी है जिसने 398% रिटर्न दिया सर. आई एम टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान सुजुकी मोटर्स. तो हम ये स्किल सिखाते हैं कि आपने स्टॉक को सिलेक्ट कैसे करना है. ऐसे बैंक से जिनका रिटर्न इस साल में मोर देन 100% रहा है. ये अब मेरे पास sarmaya.pk से लई साहब, आई गेस वो भी इनवाइटेड हैं, मैंने देखा था. तो आप उनकी साइट पे जाएं, वहां जाके सर्च करें कि ऐसे बैंक्स भी हैं जिन्होंने मोर देन 100%, यानी आपकी रकम एक साल में डबल हो रही है. सो दिस इज बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है. उसकी वजह यह है कि बहुत कम लोग अवेलेबल हैं, और क्योंकि पाकिस्तान में प्रॉब्लम यह है कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से हमारे यहाँ जो है वो मार्केट नीचे गई हुई है. जैसे फॉर एग्जांपल, टू मेक यू पीपल अंडरस्टैंड कि एक प्लॉट की जो कीमत है वो 3 करोड़ है, चूंकि अब बायर्स नहीं है, हालात खराब है, तो 3 करोड़ वाली चीज जो है आपको 1.5 करोड़ या 1 करोड़ की मिल रही है. सेम इज विद द स्टॉक एक्सचेंज. वी आर दी, अच्छा आप में से अकाउंटिंग एंड फाइनेंस के स्टूडेंट है, मैं फिर पूछूंगा, प्राइस अर्निंग रेशियो आपने आई थिंक शायद कहीं पढ़ी हो, पीई रेशियो हम उसको बोलते हैं, प्राइस अर्निंग रेशियो. तो पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज इस वक्त सबसे बॉटम में है प्राइस अर्निंग. सादे लफ्जों में सबसे सस्ती मार्केट है. और मैं आपको ये अश्योर कर रहा हूं कि अगर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हुई तो इंशाल्लाह हमारा इंडेक्स 65 के करीब है, ये अराउंड 1 लाख के करीब चला जाएगा. ये प्लीज मेरी बात नोट कर लीजिएगा, प्रोवाइडेड कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ना हो. तो अराउंड अगर 65 से 1 लाख चला जाएगा तो इसमें कुछ बहुत बेहतर कंपनीज हैं, शायद 200-300% रिटर्न दें. उसकी वजह यह है कि वो अपने इंट्रिंसिक या फेयर वैल्यू से, मैं एक टर्म यूज कर रहा हूं, आई होप के जो हमारे ग्रेजुएट्स हैं वो उन्हें पता होगा कि फेयर वैल्यू क्या होती है, इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होती है. सो दे आर सेलिंग बिलो देयर इंट्रिंसिक वैल्यू. तो प्लीज इसको देखें. और इसमें हार्डली, अगर आप, एक होता है डे ट्रेडर जो सारा दिन बैठा रहता है, आई डोंट रिकमेंड. आप स्विंग ट्रेडिंग के लिए जाएं, यानी आज खरीदा, हफ्ते 2 हफ्ते के लिए रख लिया, 3 हफ्ते के लिए रख लिया, एंड देन सेल कर दिया. तो यू नीड हार्डली हाफ आवर कि आप मोबाइल को खोलें सुबह और हाफ आवर शाम में, तो आप इजीली ट्रेड कर सकते हैं और एक रीजनेबल रेट ऑफ रिटर्न भी ले सकते हैं. और मजे की बात है, इट्स हाईली लिक्विड. अगर आपके पास रियल एस्टेट है तो बेचने में साल लग जाएगा. ये सिर्फ जब आप चाहेंगे, जब पैसे चाहेंगे, क्लिक करें, यू विल गेट द मनी. सो दिस इज लिक्विड. और अगर आपके पास फॉर एग्जांपल जैसे सर इन्वेस्ट कर रहे हैं, पैसे अर्न कर रहे हैं, अगर 3 डेज के लिए भी इन्वेस्टमेंट है
تو you can invest there and make a short term rate of return. اور اگر آپ لانگ ٹرم کرنا چاہتے ہیں تو اس کی بھی پوری ایک سائنس ہے. انشاءاللہ میں نے عامر صاحب سے ریکویسٹ کی ہے کہ کسی دن وہ اگر اسٹاک ایکسچینج پہ سیشن رکھے تو ہم ان کو تھارولی اے ٹو زی جو ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو گائیڈ کریں گے. Definitely opportunities are enormous. اور آپ نے ایک سمپلیفائی کیا تھا کہ کیسے approximately 55% rate on return مل رہا ہے. ٹیک کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو Nvidia is a latest example جن کے اسٹاکس نے بوم کیا. اگر ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں دیکھیں تو وہ 55% I think it has increased over 200-300%. اس طریقے سے اس کی اسٹاک کی ویلیو میں اسپائک آیا ہے. Moving on to ابتسام, آپ نے انیشلی یہ مینشن کیا تھا کہ پیسہ کمانے کی سب کو ایک ساتھ لے کے جانا is essentially important. اور انیشیل ریمارکس کے دوران آپ نے سوشل انٹرپرینورشپ کا ذکر کیا تھا. So for our audience, could you please tell us what social entrepreneurship is in essence? Sure. So سب سے پہلے تو جیسے فاروق صاحب نے اسٹاکس کی امپورٹنس کو بتایا ہے, اور آئی گیس یس اسٹاک از ون آف دی امپورٹنٹ پروڈکٹ, اور زندگی از دی اونلی بینکنگ اپلیکیشن جنہوں نے اسٹاکس کو اپنے اندر ایک فل فلیج فیچر کی طرح لانچ کیا ہے. بیکاز آج سے پہلے یہ کافی زیادہ کمپلیکس تھا کہ ایک اگر اسٹوڈنٹ بھی ہے وہ اسٹاک مارکیٹ میں کیسے انویسٹ کرے گا, بٹ زندگی از دی اونلی بینکنگ ایپ جنہوں نے اس چیز کو سمپلیفائی کر کے اینی ون کین کریٹ اکاؤنٹ ریئل ٹائم اسٹاکس میں ٹریڈنگ ایچ اینڈ ایوری تھنگ. اینڈ ابھی بھی جتنے بھی آڈینس بیٹھی ہے, if they want to make their stocks account, if they want to know about trading, they can visit Zindagi and Zindagi stall and get more information. Regarding social entrepreneurship, سب سے پہلے entrepreneurship is like آپ ایک innovation لے کے آؤ, اس innovation کے اوپر how you sell it, آپ اس کو business میں convert کرتے ہو and you make profit. But جہاں word social آتا ہے, it means کہ آپ نے پیسہ تو کمانا ہی کمانا ہے, but اس پیسہ کمانے کے ساتھ آپ کون سی ایسی پرابلم لوگوں کی سالو کر رہے ہو جو ان کی لائف میں آسانی لے کے آ رہی ہے یا ایک معاشرے میں بیٹرمنٹ لے کے آ رہی ہے. اس لیے اگر میں آپ کو ایگزامپل دوں, ایسے ہی ہے لائک اگر آپ کا کوئی بزنس میں آپ 1000 روپیہ بھی کماتے ہو, ٹھیک ہے, اس 1000 کے پیچھے آپ کون سی ایک بیٹرمنٹ سوسائٹی کے اندر لے کے آ رہے ہو. اف یو آر بہت سے انٹرپرینیورز سمجھتے ہیں شاید اس کے لیے آپ کو بہت کوئی بڑا کمپلیکس کوئی پرابلم سالو کرنی ہے, ایک چھوٹی سی پرابلم سے ملے کہ یار اگر آپ ایک اچھا اسکول بھی بنا لیں, ایک پرائمری اسکول بھی بنا لیں, دس از آلسو سوشل انٹرپرینورشپ کہ آپ کوالٹی آف ایجوکیشن امپروو کر رہے ہیں, آپ کوالٹی آف ٹیچنگ امپروو کر رہے ہیں. اگر آپ کو ایک ہیلتھ ٹیک کا ایک اسٹارٹ اپ بھی لے کے آ رہے ہیں, اٹ مینس یو آر میکنگ لائف آف پیشنٹس ویری ایزی, آپ ان کے لیے ایک آسانی لے کے آ رہے ہیں. سو اٹ از اینی پرابلم دیٹ یو سی کہ یار ہماری سوسائٹی کے اندر یہ پرابلم ہے اینڈ وی ہیو ٹو سالو اٹ, وہ ایک سوشل انٹرپرینورشپ ہے. اپارٹ فرام دیٹ جہاں ریگولر بزنسز ہوتے ہیں, اٹس جسٹ اباؤٹ آپ یہ نہیں دیکھتے کہ یار پرابلم کیا ہے یا کچھ ہے, یو جسٹ سی کہ یار یہ میرا ایک پروڈکٹ ہے اور میں نے ایک پروڈکٹ کو سیل کرنے کے میں اسے کمیشن بیس کروں گا یا کس طرح سیل کروں گا, جسٹ ہیو ٹو کنورٹ اٹ انٹو ا بزنس. ادھر جو آپ کا پیشن ہوتا ہے اٹس جسٹ اباؤٹ پروفٹ. بٹ ان سوشل انٹرپرینورشپ جہاں آپ اپنی سکسیس کو گیج کر رہے ہوتے تو آپ اپنی سکسیس کو گیج اس طرح نہیں کرتے کہ میری کمپنی نے کتنا پروفٹ کمایا ہے, آپ اپنی سکسیس کو اس طرح گیج کرتے ہو کیا میں جس پرابلم کو سالو کرنے نکلا تھا میں نے مارکیٹ میں اس پرابلم کو کتنے پرسنٹ سالو کیے. اگر آپ نے بہت سے ایسے اسٹارٹ اپس ہیں جنہوں نے میری ایک پرابلم کو لیا اس کو فلی ایلیمینیٹ کر دی ہے, تو دس از آل سوشل انٹرپرینورشپ, جسٹ پک اپ پرابلم اینڈ بلڈ یور سولوشن اینڈ کنورٹ اٹ ٹو ا بزنس. بالکل, مطلب ایسا پروڈکٹ یا سروس متعارف کرانا جس کے ذریعے سے سوسائٹی میں ویلفیئر پروگریسو ویلفیئر کی سچویشن کریٹ ہو سکے. کمنگ بیک ٹو اویس, آپ کا پورٹ فولیو ڈائیورسفائڈ ہے اور اس کے اندر ایک سگنیفیکنٹ پورشن ای کامرس سے جڑا ہے, تو واٹ وڈ یو سجیسٹ کہ واٹ آر دا کی اسٹریٹجیز اور کی اسکلز وچ پیپل شوڈ نو ان آرڈر ٹو میک منی آن لائن؟ اٹس ڈپینڈس کہ ایک بندے کا ای کامرس کو لے کے کتنا پیشن ہے, ٹھیک ہے. آن لائن فیلڈ میں ڈفرینٹ مارکیٹس ہیں, ڈفرینٹ میڈیمز ہیں, تو اٹس آف آل. سیکنڈلی ڈفرینٹ سورسز ہیں, یوٹیوب پہ ہیں, ڈفرینٹ بکس ہیں ریگارڈنگ ای کامرس ریگارڈنگ, ان کو اسٹڈی کریں, ان کے بارے میں ڈفرینٹ انٹرپرینورز ہیں انٹرنیشنلس, ان کو اسٹڈی کریں. ڈفرینٹ گروز ہیں, پیڈ کورسز ہیں, میں ریکمینڈ کرتا ہوں. ہماری یوتھ اس طرف نہیں جاتی, منجن سیلر کا نام ان کو دے دیا ہے, لیکن جو کتنا یہ ہیلپ فل ہے یہ پیڈ کورسز, اسٹل میں پیڈ کورسز لیتا ہوں, اسٹل ہم پیڈ کورسز سے سیکھتے ہیں, مینٹورشپ لیتے ہیں, کیونکہ ہمیں اپنے آپ کو پراسپر کرنا ہے, خود کو گرو کرنا ہے. تو
یہ سب کی پوائنٹس ہیں جو انسان کو اپنے اندر اڈاپٹ کرنے چاہیے, لرن کرنا چاہیے, سیکھنا چاہیے, بک سے, مینٹورشپ سے, اس طرح کے نیٹورکنگ ایونٹ سے. میں جب انٹرنیشنل ای کامرس میں تھا, سب سے بڑا ہرڈل میرے پاس پے پال تھا کہ میں نے پیمنٹس لینی ہے تو میں پے پال کہاں سے لوں. تو اس میں جو مجھے ہیلپ آؤٹ ہوئی, ایک گروپ تھا, میں نے بس سمجھے 60-70,000 اس کی فیس تھی, ایک اس کے لیے میں نے صرف پے کیا تھا لرنے کے لیے. اس گروپ سے, اس کورس سے ایسا میں نے کچھ لرن تو نہیں کیا, لیکن وہاں پہ بیٹھا میرا نیٹ ورک بنا 300 لوگوں میں سے, جس میں سے مجھے انیشیل میں کسی بندے نے ہیلپ آؤٹ کیا. ہی واز ان دبئی بیس, اس نے مجھے اپنا پے پال دیا اور میں نے اپنی فرسٹ ٹرانزیکشن کی. تو اس طرح کی ایونٹس, اب فار ایگزامپل میں اس ایونٹ میں آیا ہوں, ہر کسی کو بتا رہا ہوں کہ کامرس کرتا ہوں, اف اینی باڈی وانٹ ٹو نیٹ ورک می دے کین. ان کو پیمنٹ گیٹ ویز کے ایشوز ہیں, آئی کین گائڈ. ان کو انٹرنیشنل ای کامرس میں پروڈکٹ ریسرچ کے ایشوز ہیں, آئی کین ہیلپ آؤٹ. اگر کوئی اس ایونٹ میں نہیں آیا, اس کی میرے تک رسائی نہیں ہے, تو کیسے وہ پراسپر کرے گا. تو یہ کچھ کی ایلیمنٹس ہیں کہ اس طرح کی نیٹ ورکنگ میں انسان کی آگے لائف کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوتے ہیں. میڈم آپ نے اسٹریٹجی کے حوالے سے بات کی تھی, اسٹریٹجی اینڈ ایگزیکیوشن. اب اسٹریٹجی ایگزیکیوٹ کرنے کی اسکل کا ہونا بہت ضروری ہے, اور خاص طور پر جس ڈومین میں آپ نے کسٹمر سینٹرک اسٹریٹجیز آپ ڈیولپ کرتے ہیں, تو کسٹمرس کے ساتھ انگیجمنٹ بہت پری ڈومیننس اس کی رہتی ہے, تو اس میں سیلس کا آنسر بہت امپورٹنٹ ہے. سو وٹ یو لائک ٹو انڈرسٹینڈ فرام یو از کہ وہ کون سی اسکلز ہیں جن کے ذریعے سے ہم اپنی سیلس کی ایبلٹی کو انہانس کر سکتے ہیں, تاکہ جو اسٹریٹجی ہم اپنے ذہن میں یا آن پیپر ڈیوائز کریں اس کو پراپرلی پروپیگیٹ کر سکیں, ایگزیکیوٹ کر سکیں. جیسے ابھی اویس نے بھی بتایا کہ اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو لرن تھنگس, رائٹ. اینڈ even after like 13 years I spent time in digital financial services, I'm still learning, right. ہم لوگ ریسرچ ورک کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کس طرح سے چیزیں چل رہی ہیں. سیلس از سم تھنگ جو کہ یہ میں ایگزیکٹلی آپ کو یہی کہوں گا کہ فار انسٹنس اف یو آر گوئنگ آؤٹ سائڈ اینڈ یو سی کہ دیر از اے بینر ہینگ ہوا ہے جس پہ لکھا ہوا ہے 50% ڈسکاؤنٹ, رائٹ. آن دی ادر سائڈ ایک اور شاپ ہے جس پہ ڈسکاؤنٹ نہیں ہے, بٹ اس شاپ پہ آپ جا کے چیز پرچیز کر لیتے ہیں. سیلس از سیکنڈری, نمبر ون از یور پروڈکٹ. You have to work on your net promoter score, how your product is, how your product offerings are, right. And on the other side, sales پہ آپ انفلوئنس اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ آپ کا جو سیلس مین ہوتا ہے, ہر بزنس مین ایک سیلس مین ہے, رائٹ, اس کو اپنی پروڈکٹ کے بارے میں 100% پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کیا بیچ رہا ہے. اگر میں یہاں پہ آج بیٹھا ہوں, آڈینس کو میں اپنی ایک کوئی پروڈکٹ سیل کرنا چاہتا ہوں, جسٹ فار دا سیک آف ڈسکشن ہم نے اسٹاکس کی بات کی. سو ہم اسٹاکس زندگی میں لانے کا مقصد یہ تھا کہ وی آئیڈینٹیفائی پرابلم اسٹیٹمنٹ کہ یار مارکیٹ میں تو اس وقت اکاؤنٹ کریٹ کرنا از اے ویری ویری ڈیفیکلٹ ٹاسک, رائٹ. سملرلی انویسٹمنٹس کے اندر اٹس ناٹ اونلی اسٹاکس, ایون میوچل فنڈس, رائٹ. اب ایک بچہ جو کہ یہ کرنا چاہ رہا ہے, اسٹاکس میں انویسٹ کرنا چاہ رہا ہے, اور آئی کیڈ یو ناٹ, ہمیں اتنی ریکویسٹ آتی ہیں اسٹوڈنٹس کی اور ہماری ینگ انٹرپرینورس کی, وہ اسٹاکس کو سیکھنا چاہتے ہیں, سمجھنا چاہتے ہیں, میوچل فنڈس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. سو ہماری جو سیلس اسٹریٹجی ہے نا, وہ بیک ہوتی ہے ہماری پروڈکٹ آفرنگس کے ساتھ. سو وی آر مور فوکسڈ toward creating value for our young entrepreneurs and for our customers. On the other side, اسی کی بیسس کے اوپر ہم اپنا نیٹ پروموٹر اسکور انکریز کرتے جاتے ہیں. ہم 5 لوگ یہاں بیٹھے ہیں, شاید 4 لوگ جو ہے وہ ایڈیڈاس کے سنیکرز بہت پسند کرتے ہیں. یہ 4 لوگ اب برانڈ ایمبیسڈر ہیں. کیونکہ ان کو اس کا کمفرٹ بہت پسند ہے, ان کو اس کی لکس بہت پسند ہے. سملرلی جب آپ پروڈکٹس کی بات کرتے ہیں تو ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. ایک سیلس مین کو اپنی پروڈکٹ کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے, اور سیلنگ کے اسکلس ایسا نہیں ہوتے آنیسٹلی اسپیکنگ. دیکھیں آپ کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں تو جو سیلس مین ہوتا ہے اس کو گیج کر لینا چاہیے, وچ از مور انٹرپرسنل اسکل. تو مجھے یہ پتہ چل جانا چاہیے کہ جب میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں ود ان اسپین آف 40 سیکنڈس 50 سیکنڈس میں انڈرسٹینڈ کر جاؤں آپ کی نیڈ کو, اور میں اسی کے اکارڈنگلی اپنی پچ کو ریوائز کروں اور پھر آپ کو وہ سیلنگ کروں. سو اٹس مور اباؤٹ انٹرپرسنل اسکلس. سیل یس, آپ کی پروڈکٹ آپ کو جاننا چاہیے کہ آپ کی پروڈکٹ کیا ہے,
آپ کو 100% ہر طرح کی چیز پتہ ہونی چاہیے. ای کامرس میں بھی جب آپ کو چیزیں بیچتے ہیں تو آپ اپنی ساری کی ساری ڈیٹیلز اس میں ڈالتے ہیں, کسٹمر ریویوز دیکھتے ہیں. الٹیمیٹلی ساری کی ساری بات نیٹ پروموٹر اسکور پہ آتی ہے. آج میرے خیال سے آڈینس میں جتنے لوگ بیٹھے ہوں گے سب ای کامرس سے کچھ نہ کچھ خریدتے ہوں گے. سب لوگ کیا کرتے ہیں, جب آپ کبھی کوئی ای کامرس ویب سائٹ پہ جاتے ہیں اور جا کے کوئی چیز پرچیز کرنا چاہتے ہیں, سب سے پہلا کام کیا ہوتا ہے؟ کوئی سیلز مین نہیں ہوتا وہاں پہ, آپ کو کسی نے بتایا ہوتا ہے, آپ نے کوئی ایڈ دیکھا ہوتا ہے, تو آپ وہاں پہ جا رہے ہوتے ہیں. اور سیکنڈ کام آپ کرتے ہیں کہ آپ ریویوز دیکھتے ہیں کہ فار انسٹنس if I am going to buy a t-shirt from for instance Google اور Engine, تو اس کمپنی کا ریویوز میں کیا کسٹمر کہہ رہے ہیں کہ کیا یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے, کتنی لانگ لاسٹنگ ہے. سملرلی if I talk about technology and tech products, وہاں پہ for instance if I am selling digital wallets اور digital accounts, تو کسٹمر سب سے پہلے آ کے دیکھیں گے کہ میں آفٹر سیل سروسز کس طرح کی دے رہا ہوں. سو سیلز itself it's interpersonal skills. آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ آپ نے کیا پچ دیں. بہت ہی دلچسپ انداز میں آپ نے اس چیز کو کمیونیکیٹ کیا, بیکاز essentially a phenomenon. کنزیومر نیڈ کو سمجھنا, اس کے بعد اپنے پروڈکٹ کی اویئرنیس ہونا, پروڈکٹ کی اویئرنیس ہوگی تو کنزیومر کی نیڈ کو سمجھتے ہوئے آپ سort of اپنی پچ کو ایڈجسٹ کریں گے. اینڈ دین the last thing which you mentioned کہ that's extremely valuable کہ word of mouth marketing بہت ہی ضروری ہے. مطلب آپ کا پروڈکٹ اور سروس should speak for itself, اور وہ essentially ایک سیلز کے پیرامیٹر میں آ جاتا ہے. فاروق صاحب, آپ کا بیک گراؤنڈ ٹریننگ کے حوالے سے بھی بہت ریمارکیبل رہا ہے. سو اگر ہم ایک انڈیویجول کو سلیکٹ کریں اینڈ we want to train that person, we decide that we want to train that person for him or her to be able to earn more in his life, تو اس کو آپ کیا ٹپس دیں گے کہ وہ کس طریقے سے اپنی انکم کو میکسیمائز کر سکتے اپنے پوٹینشیل کے اعتبار سے؟ جی دیکھیے, بیسیکلی جو ایکٹیو اسکل لرننگ دو ہی طرح ہوتا ہے. ایکٹیو لرننگ ہوتی ہے, اس پہ تو بہت بات ہو چکی ہے, ویسے آپ نے جلتا ہے. اور ماشاء اللہ جو اس وقت ہمارے ینگ انٹرپرینورز ہیں اور وہ دے آر ڈوئنگ ونڈرس. تھوڑا سا پرابلم ہے کہ انٹرپرینور جب شروع کرتے ہیں اسٹارٹ اپس تو وہ اس میچور نہیں ہو پاتا, اور وہ یہ پاکستان میں پرابلم آ رہی ہے. ہمارا ایک سیشن ہوا تھا, تمام یونیورسٹیز کے وائس چانسلر تھے, تو اس پہ یہ ڈسکشن ہوئی. خیر وہ کہہ رہا ہے جہاں تک پیسے انکم کی بات ہے, تو جیسے ویسے آپ نے کہا کہ دیکھیے میں اس وقت PhD فائنینس کے ہوں اور میں 20 سال سے پڑھا بھی رہا ہوں, ریسرچ بھی کر رہا ہوں, لیکن ابھی بھی میں آپ کی کلاس ادھر آنے سے پہلے میں IBA سے کورس پڑھ رہا تھا, میں آن لائن IBA کے ساتھ تھا. تو سر یہ جو ارج ٹو لرن ہے نا, یہ ختم نہیں ہونی چاہیے. جس دن ارج ٹو لرن ختم ہو گئی وہ ختم ہو جائے گا. تو میں اپنے فیلڈ کے حوالے سے سر نے ماشاء اللہ ای کامرس پہ گائیڈ کیا. تو جو لوگ اسٹاکس میں دلچسپی رکھتے ہیں, سارے اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینس کے ہیں اور انہیں کرنا چاہیے. ایک عام ریڈی والا کراچی میں کر رہا ہوتا ہے, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے اسٹاک میں انویسٹمنٹ کرنا, رائٹ, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, بس 8 پڑھے ہوں تو آپ کر سکتے ہیں. لیکن جو اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینس کے اسٹوڈنٹ ہیں انہیں ضرور کرنا چاہیے. میوچل فنڈ میں بھی سر نے بات کی, وہاں بھی کر سکتے ہیں, لیکن میوچل فنڈ کا ریٹرن تھوڑا سا کم ہو جاتا ہے کیونکہ فنڈس مینیجر جو ہے وہ اپنی فی لے لیتے ہیں. جب آپ پڑھے لکھے ہیں, اکاؤنٹنگ اینڈ فائنینس کے اسٹوڈنٹ ہیں, تو آپ کو ڈائریکٹلی آپ کو انویسٹمنٹ کرنی چاہیے اسٹاک ایکسچینج میں, اور آپ کو بیسیکلی ہماری جگہ پہ آ کے لوگوں کو سکھانا چاہیے. کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں اس وقت اسٹاک ایکسچینج میں جن کو بالکل کچھ نہیں پتا, اکاؤنٹنگ کی الف بے نہیں آتی, لیکن وہ انویسٹ کر رہے ہیں. تو 3-4 چیزیں میں اس حوالے سے ضرور کہنا چاہوں گا. ایک تو اگر آپ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں سیکھنا چاہتے ہیں تو ایک یوٹیوب چینل ہے میر عبداللہ کا, پلیز ان کو ضرور فالو کریں. میر عبداللہ بہت ریمارکیبل جو ہے ان کا انالیسس ہوتا ہے, بڑا پریکٹیکل, اور میں اس کو خود ان کو سنتا ہوں. دوسرا, آپ کو سنیل مینگلانی ایک نام ہے, بہت بڑا انڈین اسٹاک ایکسچینج کے ٹرینر کے طور پہ, تو آپ سنیل مینگلانی کا جو چینل ہے اس کو ضرور اس کو دیکھیں اور اس کو سنا کریں. اور اس کے علاوہ جو ہے, چونکہ ہم پاکستان میں جو بکس لکھی گئی ہیں, جو وارن بفیٹ کی اسٹریٹجیز ہیں, وہ ہماری مارکیٹ میں, ایشین مارکیٹ میں کام نہیں کرتی. تو میں چاہوں گا کہ آپ جو ہے, ایک بہت بہترین کتاب ہے, انڈین آتھر نے لکھی ہے, وہ انویسٹر بھی تھے, ٹریڈر بھی تھے, ویلیو انویسٹنگ اینڈ بیہیویئرل فائنینس. تو یہ کتاب لکھی ہوئی ہے پراگ پیرٹ جو ہے ہندو ہیں, انہوں نے, پراگ پیرٹ کے ان کا نام ہے. تو
اس کو ضرور آپ پڑھیے گا, تو آپ کو اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. اور یہ ایک ایسی فیلڈ ہے اسٹاک ایکسچینج, جب آپ اس میں انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو نہ چاہتے ہوئے بھی ڈیلی آپ کو نیوز سننی پڑتی ہیں, آپ کو جو آرٹیکلز آ رہے ہوتے ہیں, جو آپ کی ریسرچ آ رہی ہوتی ہے, تو وہ پڑھنا پڑتا ہے. اس میں آپ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ بکس کے ساتھ یا پڑھنے پڑھانے کے سلسلے کے ساتھ جو ہے اس سے آپ کی ڈیولپمنٹ ہوتی رہتی ہے. فار ایگزامپل مجھے نہیں پہلے پتا تھا کہ کون سی کمپنی کے کیا پروڈکٹس ہیں, تو جب میں انویسٹمنٹ کر رہا ہوتا تو مجھے سارا کچھ پڑھنا پڑتا ہے کہ جی اس کمپنی کے کیا پروڈکٹس ہیں, اس کا پوٹینشیل کیا ہے, تو آپ کی بہت زیادہ جو ایکسپوجر ہے وہ براڈ ہو جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ سب سے بنیادی چیز ارج ہے, اور اس کے بعد اگر ارج آپ کے پاس ہے تو اتنا میٹیریل اویلیبل ہے. آج سے 20-30 سال پہلے جب ہم اسٹوڈنٹ تھے تو شاید نہ گوگل تھا, نہ کہ شاید ہمارے دور میں جب ہم اسٹوڈنٹ تھے MBA کر رہے تھے تو انٹرنیٹ بھی نہیں ہوتا تھا, بہت مشکل سے ایکسیس ہوتی تھی. آج کل اتنا یوٹیوب پہ جیسے انہوں نے بتایا اتنا میٹیریل پڑا ہوا ہے کہ آپ وہاں سے فری آف کاسٹ ہے, وہاں سے آپ کر سکتے ہیں. آن لائن ٹریننگ ہے, تو یہ پلیز ان چیزوں پہ آپ فوکس کریں تو انشاءاللہ آپ بن کر. Thank you so much for sharing all those valuable resources. Moving forward, Ibtisam, आपका जो domain है that is relating to strategic initiatives, और ये session आज का personal finance के ऊपर है. तो अगर हम तस्वर करें कि हम में से सब लोग एक पर्सनल इनिशिएटिव लेना चाहें, वो अपने एक स्पेशल इनिशिएटिव उसे बनाएं कि हमें फाइनेंशियल फ्रीडम चाहिए, उस कॉन्सेप्ट को अपना इनिशिएटिव बनाएं. So, as an expert in initiatives, what would you suggest कि हम पर्सनल फाइनेंशियल फ्रीडम के इनिशिएटिव को किस तरीके से अपने लिए कैरी कर सकते हैं? So, जितनी भी बात हुई थी, लाइक खुरम साहब ने कहा, फारूक साहब ने कहा, रिसर्च की, ठीक है. आप जब भी एक इनिशिएटिव को कहते हैं कि यार ये चीज मैंने करनी है, तो सबसे पहले आप उसके लिए स्टेप्स डिफाइन करते हैं. इफ यू से लाइक आई हैव टू टेक एन इनिशिएटिव फॉर फाइनेंशियल फ्रीडम, आप सबसे पहले ये डिफाइन करते हैं कि मैंने वो इनिशिएटिव लेना कौन सा है. वंस आप अपनी वो प्रॉब्लम जो डिफाइन कर लेते हैं कि मैंने क्या लेना है, किस स्केल पे लेना है, क्यों लेना है और कैसे लेना है, जब आपके ये सारे आप अपने स्टेप्स उसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं, इस स्टेप्स के बाद आप उसमें डिजाइन थिंकिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व हो जाते हैं. जैसा स्टार्ट किया, अगर आप एक एंटरप्रेन्योर बन रहे हैं स्टार्टिंग फ्रॉम प्रोडक्ट, अगर आप कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो आपका जो लर्निंग वाला फेज है वो स्टार्ट हो जाता है. आप लर्न करते हैं दूसरों से जाके. डिजाइन थिंकिंग प्रोसेस ऐसे ही है कि आपने एक कोई भी आप एक स्टेप ले रहे हैं, लेट्स से यू आर लॉन्चिंग अ वेबसाइट, आप उस वेबसाइट को लेते हैं, आपको लगता है बहुत अच्छी है, जस्ट यू नो इफ यू आर स्टूडेंट जस्ट गो टू योर क्लास, आप उस क्लास से ये आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि यार मेरी इस वेबसाइट की दूसरों की नजरों में क्या वैल्यू है. लाइक अगर आप एक या स्टार्टअप भी कोई स्टार्ट कर रहे हैं, लेट्स से कि आप कहते हैं कि यार आई एम स्टार्टिंग एन ई-कॉमर्स स्टोर, और ई-कॉमर्स स्टोर पे मेरी ये 5 प्रोडक्ट्स होंगी, तो आप अपनी क्लास फेलोज के पास जाएं कि यार अगर मैं स्टोर एक ऐसा हो कि आप उससे प्रोडक्ट लोगे, आपको नहीं हम तो कोई ऐसे सेपरेट पेज पे नहीं जाएंगे, अगर आपकी आपकी ब्रांड विजिबिलिटी नहीं है तो हम नहीं लेंगे, अगर आपकी ब्रांड के पीछे कोई पार्टनर नहीं है तो हम नहीं लेंगे. तो आपको सारे अपने जो आपको की KPI से पता चल जाता है कि यार ये चीजें मेरे अंदर लैक कर रही है, मैंने इनको इंप्रूव करना है. सो व्हेनेवर यू आर टेकिंग एन इनिशिएटिव, रिसर्च इज द फर्स्ट एंड मेन थिंग है जो आपको करनी चाहिए. लाइक कि प्रॉब्लम डिफाइन करना, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन डिफाइन करना, उस सॉल्यूशन को डिस्कस करना, उस सॉल्यूशन को डिस्कस करके उसको अगेन करना और देन टेस्ट करना क्या होगा. हम एक और गलती ये करते हैं कि जब हम मैथ्स पे कोई डिसीजन ले रहे होते हैं, लेट्स से कि हम जब यूनिवर्सिटीज के लिए हम कोई डिसीजन ले रहे हैं, तो हम यूनिवर्सिटीज में लेट्स से कि हम लेते हैं, तो हम एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट लेते हैं, उनसे फीडबैक लेते हैं और हम ये बिलीव करते हैं कि हमारे पास ऑल अराउंड हर यूनिवर्सिटी में इम्प्लीमेंट हो जाएगा. बट अगर हम इस्लामाबाद की बात करें, मे बी जो एक सोल्यूशन नस्ट में चाहिए वो एक सोल्यूशन दिल्ली यूनिवर्सिटी में एप्लीकेबल ना हो या एड यूनिवर्सिटी में वो एप्लीकेबल ना हो. सो आप किनसे फीडबैक ले रहे हैं, वो राइट ऑडियंस आपकी बहुत मैटर करती है, और देन आप अपने रीजन को डाइवर्सिफाई करते हैं कि यार कौन से लोग हैं मेरी टारगेट ऑडियंस, और उस टारगेट ऑडियंस से मेरा फीडबैक कैसे आता है, देन ऑफ कोर्स यू स्ट्रेटेजाइज फॉर योर प्लान. वेरी इंटरेस्टिंग. इनिशिएटिव को डिफाइन करें, उसके बाद ब्लैंक्स को देखें और अपनी रिसर्च के जरिए से अंडरस्टैंडिंग के जरिए से कल्चरल अवेयरनेस के जरिए से उन ब्लैंक्स को फिल इन करते रहें. एंड बिफोर वी क्लोज आई वुड लाइक टू अंडरस्टैंड फ्रॉम यू इब्तिसाम कि
इन ब्लैंक्स को फिल करने के सिलसिले में व्हाट रिसोर्सेज वुड यू रिकमेंड टू द ऑडियंस? कोई बुक, कोई यूट्यूब ट्यूटोरियल जिस तरीके से फारूक साहब ने शेयर किया, ऐसा कोई रिसोर्स जो आप बताना चाहेंगे? Apart from books and documentaries, of course these are one part, but what I believe कि अगर आप कोई business start कर रहे हैं ना, just go and study 5 to 7 successful businesses और complete thorough study करें. आप एक business लें, उसको ये भी understand करें like ये कब launch हुआ था, क्यों launch हुआ था, किन products के साथ launch हुआ था. अगर इस कंपनी ने अपना लोगो भी चेंज किया तो उसके पीछे थॉट प्रोसेस क्या था. जब उस थॉट प्रोसेस को आप अंडरस्टैंड करते हैं कि यार इस ब्रांड ने अपनी ब्रांडिंग चेंज की, ऑफ कोर्स देयर वुड बी अ रीजन कि ब्रांडिंग कोई क्यों चेंज करता है, तो आपको अंडरस्टैंडिंग मिलती है कि कैसे वो अपने आप को वैल्यूएट कर रहे हैं. ऑफ कोर्स अगर कोई बिजनेस अपना प्रोडक्ट भी चेंज कर देता है 360 डिग्री, देयर आर लाइक अ लॉट ऑफ बिजनेसेस जो एक और प्रोडक्ट के साथ स्टार्ट होते हैं बट राइट नाउ उनकी कोई प्रोडक्ट सक्सेसफुल है. तो इट ऑल डिपेंड्स कि यार आप जब 7 to 8 बिजनेसेस को कर लेते हैं, इन बिजनेस देयर इज नो लाइक स्ट्रेट फॉरवर्ड की राइट स्टेप्स हैं, बट ऑफ कोर्स आप एक केस स्टडी करते हो, उस केस स्टडी पे आपको पता चल जाता है दैट दीज आर गुड टू गो स्टेप्स, और ये चीज मेरे बेसिक मैंने फुलफिल करनी है. अगर मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स इधर हैं, अगर कोई स्टार्टअप या ऊपर जाता है कि यार मैंने एक स्टार्टअप स्क्रैच से स्टार्ट करना है, उसमें कोई आई वुड रिकमेंड अ बुक, एक स्टार्टअप लीन है. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो हमारे स्टूडेंट्स को बड़ी अंडरस्टैंड करना है वो ये करना है कि यार जॉब के साथ साथ बिजनेस कैसे होता है, बिकॉज मोस्टली द ग्रेजुएट्स हैं और जॉब कर रहे हैं. सो एक डॉक्यूमेंट में जॉब्स इनसाइडर कि जॉब के साथ साथ आप अपना बिजनेस कैसे स्टार्ट कर सकते हो, हाउ टेक आउट टाइम फ्रॉम योर जॉब, और उसके साथ आप कैसे प्रॉब्लम सॉल्विंग में जाके एंड पे गोल इज कि आप अपनी जॉब को एलिमिनेट करते हैं, फुल टाइम अपने बिजनेस में ज्वाइन करते हो. So these are like my recommendations. बिल्कुल, it's about taking things in parallel. फारूक साहब ने काफी resources already share किए हैं with regards to the local market as well. जस्ट एक मैं अगर आप इजाजत देंगे, सर ने कहा कि जो सक्सेसफुल है डेफिनेटली आई वुड रिकमेंड जो फेलियर केस स्टडी है उनको भी करें. तो फेलियर से जो है ना वो इंसान सीखता है कि क्या क्या गलतियां हुई हैं, तो उनको भी जरूर करें. बस मेरा एक हल्का That's very important. Khurram, on your side, would you recommend any resources? जी, exactly. So I read books a lot, and I'm very fond of watching series as well, which is actually related to my work. उनसे हमें काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलती हैं, and we relate a lot of things. I just wanted to know how many entrepreneurs and product managers are there who are, just raise your hands, who are actually designing your own product. Okay, so for all of you, there is a book which is called The Mom Test. The Mom Test from Rob Patrick. So this book actually explains how a product should be designed and how you have to validate and test that product. Right? अभी तो सामने जाना है, जब हम दोस्तों के पास चले जाएं, exactly इसी चीज के बारे में बताएंगे. मैं अपने दोस्तों को इन्फ्लुएंस करूंगा, मेरे दोस्त मेरी गलती नहीं बताएंगे, मेरी माँ मेरी गलती नहीं बताएगी. मैं अगर कोई गलत चीज़ भी उनके पास लेके जाऊंगा तो वो बहुत आप कहेंगे होल हार्टेडली उसको कहें एक्सेप्ट करेंगे कि यस आपने बहुत अच्छा काम कर दिया. सो आप ये बुक पढ़ें, यू विल लव दिस बुक, स्पेसिफिकली प्रोडक्ट मैनेजर्स और जो प्रोडक्ट डिज़ाइन करने जा रहे हैं, प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं. आई वुड रिकमेंड, इट्स अ वेरी स्मॉल बुक और इसमें बड़ी अच्छी केस स्टडीज़ हैं. और ऐसे ही हमारी तरह का एक एंटरप्रेन्योर है जो कि अपना एक स्टार्टअप लॉन्च करना चाह रहा था. अब मैं आपको डिटेल्स नहीं बता सकता हूँ, बट यस आप जब पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा. ऑन द अदर साइड अगर आप सीरीज की बात करें तो देयर आर 2 सीरीज जो कि मुझे पर्सनली बहुत पसंद है. वन इज द सिलिकॉन वैली. सो इफ एनीवन सिटिंग हियर वर्किंग ऑन टेक स्टार्टअप्स, सो हाउ मेनी टेक स्टार्टअप्स आर हियर? कैन यू रेज हैंड्स? नो वन? ओके, या सो टेक स्टार्टअप्स के ऊपर अगर आपको कोई एक फुल फ्लेज थॉरो सीरीज देखनी है और देखना है कि किस तरीके से, जैसे आइटरेशन की बात की कि एक प्रोडक्ट बनाना स्टार्ट हुआ, आइडिएशन थी कि मैंने ए बनाना है, लेकिन जैसे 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 आप आगे जाते गए आपको पता चला कि यू हैव टू आइटरेट एंड यू हैव टू डिजाइन अ न्यू प्रोडक्ट. और उस प्रोसेस में एसेंशियली बायस से डिसोसिएट करना. Exactly. और उस हवाले से जो रिसोर्स आपने बताया. Yes. And the third book which I recommend for sales people, and that is also a very good book, all-time classic. That is How to Win Friends and Influence People Very good. by Dale Carnegie. How to Win Friends
and influence people. This book is completely related to in developing your interpersonal skills. میں نے ابھی بات کی وکاس سے کہ آپ میرے ساتھ بیٹھے ہیں اور گفتگو کر رہے ہیں, and I will just realize in like 30 seconds and 40 seconds what will be the sales pitch from my side. So I think these three resources I believe will help them a lot. Or yes, we all are available whenever you want any guidance or mentorship. We always are available. Thank you. Avais, آپ نے انیشلی مینشن کیا تھا کہ یو ایکسپلورڈ اے لاٹ, بہت سارے ایونٹس میں گئے, بہت ساری لرننگ کی, نیٹ ورکنگ کی. سو what resources would you recommend to the audience کہ جس کے ذریعے سے وہ گریٹر اویئرنیس حاصل کر سکیں؟ میں ایک چھوٹا سا ریسورس شیئر کروں گا. ہر کسی کے پاس فونس اویلیبل ہیں. ایک ایپ ہے بلنکسٹ, کیونکہ یہ بکس 15 منٹس کی بک ریڈنگ ہے, ڈیلی بیسس پہ آپ کو نوٹیفائی کرتا ہے. بلنکسٹ میں شیئر کر دوں گا یہاں پہ کسی اس کو. تو وہ آپ کو ہر پر ایک پاس ٹائم نہیں ہے شاید فزیکل بک کا, یا باہر ہے یا میٹنگ میں یا چائے پی رہے ہیں, تو یہ 15 منٹس کا آپ کو بک ریڈ دیتا ہے. ڈیجیٹل بک ہے بیسیکلی, اور اس میں آپ اپنا ایریا آف انٹرسٹ پوائنٹ آؤٹ کر لیتے ہیں. تو اس طرح کی بکس آپ کو ڈیلی بیسس پہ وہ ریکمینڈ کرتا ہے. تو سیکنڈلی میں ریکمینڈ کروں گا کہ اپنے وزڈم پہ, اپنے مائنڈ سیٹ پہ کام کریں. آج اگر اللہ مجھ سے میرا پیسہ واپس لے لے یا مجھ سے کچھ بھی واپس لے لے, اگر میرے پاس وزڈم اور مائنڈ سیٹ ہے تو میں دوبارہ بنا دوں گا. تو اس طرح کی بکس, اس طرح کی مائنڈ سیٹس اور وزڈمس کے بارے میں اسٹڈی کریں. انشاءاللہ you will never fail in your life. This is essentially a fearless attitude. اور آپ کی آخری بات کو ہم عامر کی بات سے کنیکٹ کر سکتے ہیں کہ the most important asset that we have is ourselves, it's our mind essentially. اور اس پہ دھیان دینے کی ضرورت ہے. Thank you very much everyone. بہت مزہ آیا, بہت insightful discussion رہی, and at the end we can truly understand why I call this panel to be a rich panel, because these guys truly know the art of earning more. Thank you very much everyone.